मुल्क की तारीख का अहम तरीन केस, सब नजरें बड़ी अदालत पर लग गईं। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिलेंगी या नहीं। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 13 रुकनी फुल कोर्ट आज दिन 12 बजे फैसला सुनाएगा। इससे कबल सुबह 9 बजे फैसला सुनाने की कॉस्ट लिस्ट जारी की गई थी। सुप्रीम कोर्ट ने 9 जुलाई को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया था। आज एक और बड़ा फैसला मुतवक्के। दौरान इद्दत निकाह केस में सजा के खिलाफ बानी PTI और बुशरा बीबी की मरकजी अपीलों पर फैसला सुनाए जाने का इम्कान। गुज़िश्ता समात पर खावर मानिका के वकला की केस की मेडिकल और उल्मा की राय आने तक मज़ीद कार्रवाई आगे न बढ़ाने की इस्तदा। बुशरा बीबी के वकील की जानिब से मुखालफत, कहा अदालत को काम से रोकने के लिए तीसरी कोशिश की जा रही है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने निकाह केस का फैसला 12 जुलाई तक सुनाए जाने की हिदायत कर रखी है। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बादल जमकर बरस पड़े। नशेबी इलाकों में पानी जमा, गर्मी के सताए शहरियों के चेहरे खिल उठे। रावलपिंडी, अटक, जेहलम समेत पंजाब के बेशतर शहरों में बारिश। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में भी बूंदाबांदी। गुलशन इकबाल, यूनिवर्सिटी रोड और सफूरा चौरंगी के इलाकों में रिमझिम। समुद्री हवाएं बहाल होने से कराची का मौसम बेहतर होने लगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक लाहौर और कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में कल भी बारिश की पेशगोई। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम मलूफ की 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान आमद। पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल होते ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान के तैयारे को पाक फ़ज़ाइया के तैयारों ने हसार में ले लिया। पाकिस्तान आमद के फौरी बाद मोअज़्ज़ज़ मेहमान की वज़ीर आज़म हाउस आमद, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। दोनों मुल्कों के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मफाहमती याददाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत भी हुए। मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि आज़रबाईजान के साथ तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने का अज़्म किया है। हमें बाहिमी तिजारत में इजाफ़ा करना होगा। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नया फ़लसफ़ा नहीं, कार्रवाई सिर्फ उन इलाकों में होगी जहां दहशतगर्द होंगे। सिक्योरिटी हुकाम की वजाहत, कहा फ़ौज को कमज़ोर करने वाली क़ुव्वतें पाकिस्तान को इराक, लीबिया और शाम बनाना चाहती हैं। मुल्क में अदालती निज़ाम इंतहाई कमज़ोर और सुस्त है। मिलिट्री कोर्ट की सज़ाएँ हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज की जाती हैं। भारत ने कश्मीर को गैर कानूनी तौर पर अपना हिस्सा बनाया। कश्मीर के लिए जितनी जंगें लड़नी पड़ी लड़ेंगे। फ़ौज को अपने सर्विस स्ट्रक्चर में तब्दीली करनी पड़ेगी। 1 साल का वक्त दिया है। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की कायमा कमेटी को ब्रीफिंग, कहा IMF से मुज़ाकरात मस्बत अंदाज में आगे बढ़ रहे हैं। मुआहदा रवामा हो जाएगा। पेंशन कौमी खजाने पर बड़ा बोझ है। IMF ज़राई आमदन पर टैक्स चाहता है जो दुरुस्त मुतालबा है। ज़राई इनकम टैक्स पर सूबाई वज़राए ख़जाना का मशकूर हूँ। कफ़ायत शारी मुहिम के तहत हुकूमती अखराजात में कमी के लिए 5 वजारतों को ख़त्म किया जाएगा। PWD के नुकसानात के बायस इसको ख़त्म करने का फैसला किया गया है। अवाम को झटके पे झटका। बिजली के बुनियादी टैरिफ में 7 रुपये 12 पैसे फ़ी यूनिट इजाफे की हुकूमती दरख्वास्त मंजूर। 200 यूनिट वाले घरेलू सार्फिन को 3 माह तक इस्तिस्ना। नेपरा ने घरेलू सार्फिन पर 1000 रुपये तक फिक्स्ड चार्जेस लगाने की भी मंजूरी दे दी। कमर्शियल, ज़राई और बड़े सार्फिन के लिए भी बिजली मज़ीद महंगी कर दी गई। कमर्शियल सार्फिन के लिए बिजली की बुनियादी कीमत 8 रुपये 4 पैसे इजाफे से 77 रुपये 15 पैसे फ़ी यूनिट मुकर्रर। ज़राई सार्फिन का फ़ी यूनिट टैरिफ 6 रुपये 62 पैसे इजाफे से 40 रुपये 83 पैसे हो गया। जनरल सर्विसेज के लिए बिजली का फ़ी यूनिट टैरिफ 6
₹6.98 بڑھانے کی تجویز۔ 1 یونٹ 61 روپے 3 پیسے کا ہو گیا۔ بڑے صارفین کے لیے بجلی کے فی یونٹ ٹیرف میں ₹5.51 اضافے کی منظوری، فی یونٹ قیمت 59 روپے۔ ملک میں آٹے کے بحران نے سر اٹھا لیا۔ ود ہولڈنگ ٹیکس اور بجلی بلوں میں فکس چارجز کے خلاف فلور ملز ایسوسی ایشن کی ملک گیر ہڑتال۔ چیئرمین عاصم رضا کہتے ہیں ٹیکسوں کا مزید بوجھ برداشت نہیں کر سکتے، مطالبات کی منظوری تک آٹے کی سپلائی بند رہے گی۔ سندھ کے چیئرمین عامر عبداللہ کا بھی غیر معینہ مدت تک ہڑتال جاری رکھنے کا اعلان۔ سپلائی معطل ہونے کے بعد لاہور میں آٹے کے تھیلوں کے اسٹاک میں کمی، آٹا مہنگا ہونے کا خدشہ بھی پیدا ہو گیا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کو کام کرنے سے روک دیا۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ دوران سماعت چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے کہا، میں چاہتا ہوں جو جج کیسز سے بغیر کسی سٹے کے سنے۔ شعیب شاہین بولے، اس کیس کو 4 ماہ ہو گئے ہیں، 180 دن میں فیصلہ کرنا ہے۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا، میں آرڈر کر دیتا ہوں کہ ٹریبیونل ریکارڈ جمع کرنے کی حد تک سماعت کرے، آگے نہ جائے، پھر 2 ہفتے بعد ہم اس کو سن کر فیصلہ کر دیں گے۔ اسلام آباد کے حلقے NH 46 کے RO کو فارم 45 اور اپنا جواب بیان حلفی کے ساتھ جمع کرانے کا حکم۔ الیکشن ٹریبیونل میں انتخابی عزرداری کی سماعت۔ انجم عقیل خان کی جانب سے متفرق درخواست دائر۔ کہا، درخواست گزار کی جانب سے الیکشن پٹیشن تاخیر سے دائر کی گئی۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے کہا، آپ درخواست جمع کروا دیں، اگلی سماعت پر دلائل سن لیں گے۔ جس نے بھی قانون توڑا ہے اس کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ سماعت 22 جولائی تک ملتوی کر دی گئی۔ بانی پی ٹی آئی کا پارٹی رہنماؤں سے ملاقات کے بعد بڑا فیصلہ۔ پارٹی اختلافات کی بنیاد پر شیر افضل مروت کی پارٹی رکنیت معطل کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ بانی پی ٹی آئی کا پارٹی میں عوامی سطح پر اختلافات رائے کرنے والوں کے خلاف ایکشن کا عندیہ۔ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر نے کہا، مجھے ایسی کوئی اطلاع نہیں ملی، نہ مجھے آگاہ کیا گیا ہے۔ سابق وزیر دفاع پرویز خٹک کا بانی پی ٹی آئی کے خلاف عدالت میں دیا گیا بیان سامنے آ گیا۔ 2019 میں مشیر احتساب شہزاد اکبر نے کابینہ کو بریفنگ دی تھی کہ برطانیہ کے ساتھ پکڑی گئی غیر قانونی رقم واپس لانے کے لیے معاہدہ ہوا تھا۔ کابینہ میں ایک بند لفافہ پیش کیا اور کہا اس میں دستاویز موجود ہیں۔ مجھ سمیت کابینہ کے دیگر ارکان نے اعتراض کیا تھا اور مطالبہ کیا بند لفافے میں موجود معاہدے کے مندرجات سے آگاہ کیا جائے۔ شہزاد اکبر نے بتایا کہ معاہدہ خفیہ ہے، جس پر کابینہ کے ارکان خاموش ہو گئے۔ ریفرنس کے تفتیشی افسر نے بتایا کہ معاہدے کے ساتھ ایک تحریر بھی تھی جس میں رقم پراپرٹی ٹائکون کو منتقل کرنے کا لکھا گیا تھا۔ رقم کا کچھ حصہ پہلے ہی منتقل کیا جا چکا تھا۔